नाजरीन, मशरिक़ वुस्ता के सुलगते हालात और खित्ते पर मंडलाते तबाहकुन जंग के बादल, क्या दुनिया एक और बड़ी तबाही की तरफ बढ़ रही है या फिर अमन का कोई रास्ता अब भी बाकी है? इस मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान एक बार फिर फ्रंट फुट पर नजर आ रहा है। एक ऐसा मुल्क जिसने हमेशा जंग की बजाय मुज़ाकरात की बात की, पाकिस्तान का अब तक का किरदार किसी शानदार सिफारतकारी से कम नहीं है। इस्लामाबाद ने वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान जमी बर्फ पिघलाने और उन्हें मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए वो मुखलिसाना कोशिशें की हैं जिनका एतराफ़ न सिर्फ अमरीका और ईरान ने बल्कि पूरी दुनिया ने किया है। पाकिस्तान ने अपनी बेमिसाल कोशिशों से दोनों ममालिक को इस्लामाबाद अकॉर्ड तक ले आया है और अमन के लिए काबिल अमल नुकात अमरीका और ईरान के सामने भी रख दिए हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि क्या अकेला पाकिस्तान ये बोझ उठा सकता है? चीन की मुकम्मल हिमायत, तुर्की और मिस्र की हम कदम कोशिशें अपनी जगह, मगर हकीकत यह है कि अमन की ताली दोनों हाथों से बजेगी। पाकिस्तान की ये कोशिशें तभी बारावर साबित होंगी जब दो बड़े स्टेक होल्डर्स अमरीका और ईरान अपनी जिम्मेदारी का एहसास करेंगे। अमन के लिए सबको एक एक कदम पीछे हटना होगा, जो कि वक्त की ज़रूरत भी है। हमलों का सिलसिला रोकना होगा और उन कुव्वतों के हाथों को रोकना होगा जो इस जंग को तूल देकर अपने मफादात हासिल करना चाहती हैं। आज हम नाज़रीन इसी पर बात करेंगे कि क्या अमरीका और ईरान लचक दिखाएंगे, क्या पाकिस्तान की सिफारतकारी खित्ते को इनकी तरफ ले जाएगी। इस सिलसिले में हमारे साथ आज माहिरीन होंगे जो कि इस सूरत हाल पर बात करेंगे और हम समझने की भी कोशिश करेंगे ये जंग आखिर कहाँ जाकर पहुँचेगी। अहमद हसन अल अरबी साहब हमारे साथ मौजूद है, मशरिक़ वुस्ता पर गहरी नज़र रखते हैं, उनसे हम बात करेंगे, जबकि साबिक सफ़ीर जमील अहमद साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अहमद हसन साहब, अब तक की ये जो जंग की पेशरफ्त है इसमें पाकिस्तान का किरदार देख लें, दीगर ममालिक का इसमें किरदार देख लें, डोनाल्ड ट्रंप की जो लेटेस्ट गुफ्तगू है उसको देख लें और ईरान का रद्द-ए-अमल देख लें, तो ये जंग आपको किस जानिब दिखाई देती नज़र आ रही है? क्या कहते हैं आप? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान का जो किरदार है वो तो पूरी दुनिया के सामने है। जिस तरीके से पाकिस्तान जिस मैच्योर फॉरेन पॉलिसी एंगलिंग के साथ पाकिस्तान डी एस्केलेशन करवा रहा है, पाकिस्तान जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर एक स्टेबिलिटी की अहमद साहब आप साथ ही रहिए, डॉक्टर जमील अहमद साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। जमील अहमद साहब, यही सवाल जो मैं अभी कर रही थी इससे पहले अहमद हसन अल अरबी साहब से, कि अब तक की दीगर ममालिक की पेशरफ्त और काविशें, पाकिस्तान का एफर्ट स्पेशली इसको सामने रखते हुए, और वो मुल्क दो जो हालत जंग में है, ईरान और अमरीका, इन दोनों की गुफ्तगू को मद्देनजर रखते हुए और जब डेड लाइन भी ख़त्म हो रही है, आप क्या समझते हैं कि ये जंग कुछ सुलझती हुई नज़र आ रही है? जी हाँ, ये दुनिया के बहुत सारे अखबार और जरीदे कह रहे हैं बहुत नाजुक मोड़ पर, हम तो बात करते रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो खबरें आ रही हैं कि ऑन द डिफाइनिंग मोमेंट ऑफ द लास्ट स्टेज ऑफ डील एंड नेगोशिएशन एज वेल एज जो आगे मुतवक्को स्ट्राइक्स हैं, जिसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तकरीर में कोई 4-5 मरतबा एम्फेसाइज करके कहा कि जी मैं तो उसको खंडरात में तब्दील हो सकता है पूरा ईरान, और 4 घंटे में पूरा ईरान तबाह हो सकता है उनकी तकरीर के मुताबिक। तो दुनिया ज़ाहिर एक तज़ब्ज़ब में है, एक वसवसे में है, एक सरासमी फैली हुई है, और ऐसे में पाकिस्तान का जो डिप्लोमेटिक किरदार है उसमें पूरी दुनिया की नज़रें हैं। राइट, पाकिस्तान ही है जो कि कम्युनिकेट कर रहा है न सिर्फ ईरान से और ईरान पाकिस्तान से, बल्कि पाकिस्तान ही है जो कि अमेरिका से भी कम्युनिकेट कर रहा है और खलीजी रियासतों से अपने राब्ते में रखे हुए हैं, और सबसे बड़ी बात चीन। तो इन तमाम चीज़ों को अगर जहन में रखा जाए तो आज अगर डील की कुछ आस और उम्मीद है और रह गई है तो वो यही है कि पाकिस्तान ने जो 5 पॉइंट दिए हैं उसमें से 3 पॉइंट एग्री होते हुए नजर आ रहे हैं। स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का खुलना, किसका उस पर कंट्रोल होता है, शायद वो तो नेगोशिएशन के बाद जो 45 दिन का टाइम मिलेगा, अगर ये सीज फायर, क्योंकि ईरान ने इब्तदाई तौर पर तो इस सीज फायर से इत्तफाक नहीं किया खबरों के मुताबिक। ईरान तो कहता है कि सीज फायर नहीं, अब तो कोई परमानेंट सोल्यूशन निकाल के दें ताकि बार बार का जो हर 6 महीने बाद इजराइल और अमेरिका मिलकर हमला कर देता है उससे वो दोबारा रिपीट ना हो। तो ट्रस्ट जो है वो बिल्कुल ज़ीरो लेवल पर है ईरान का अमेरिका से, और बाकी जो भी पहले होती रही नेगोशिएशन, अगर थोड़ा बहुत बचा कोई खुचा कोई ट्रस्ट है तो सिर्फ इतना ही है कि वो कम से कम इस ट्रस्ट को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान से बात कर रहा है, ये दुरुस्त है। तो उस लिहाज से देखा जाए तो ट्रंप की मंशा है, ख्वाहिश है जो कि ईरान नहीं मानता है
کہ وہ ٹول ٹیکس لے گا ہرمز سے، کیونکہ انہوں نے فتح کر لیا ہے، انہوں نے ایران پہ فاتح کے طور پر وہ ابھرے بالکل ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ابھی بہت سے یقیناً ممکنات اور ناممکنات ہیں جس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے، جس پر ہم نے بات کرنی ہے۔ بریگیڈیئر وقار صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، لیکن ان سے بات کرنے سے پہلے میں چاہوں گی کہ احمد حسن العربی صاحب آپ اپنی بات مکمل کر لیجیے، آپ کیا کہہ رہے تھے؟ جی میں بالکل آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان کا جو رول ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور پاکستان جس طریقے سے ڈی ایسکلیٹ کروا رہا ہے، یہ صرف جنگ کی ڈی ایسکلیشن نہیں ہے، اس کو ڈی ایسکلیشن اینڈ بیونڈ کہتے ہیں۔ جیسے ابھی امبیسڈر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ایران ایک سیکورٹی ارینجمنٹ چاہ رہا ہے، ایران ایک سیکورٹی گارنٹی اور سسٹینیبل پیس چاہ رہا ہے، اور اس سسٹینیبل پیس کو اچیو کرنے کے لیے پاکستان بہت زیادہ ایفرٹس کر رہا ہے۔ لیکن پوری دنیا کے جو مبصرین ہیں، جو انٹرنیشنل ریلیشن ایکسپرٹس ہیں، ان کا اس بات پہ کنسنسس ہے کہ اگر سسٹینیبل پیس مڈل ایسٹ کو چاہیے تو جو سولوشن ہوگا وہ مسلم ورلڈ کا انڈیجنس سولوشن ہونا چاہیے۔ تو ایسی انوائرمنٹ میں جب اتنی زیادہ والیٹیلٹی ہے، اتنی زیادہ سینسٹیوٹی ہے اس ساری پیس ٹاک اور میڈیشن کو لے کے، اور جب آپ کا دشمن یعنی ایران امریکہ کو اپنا دشمن کہتا ہے، اسرائیل کو اپنا دشمن کہتا ہے، جب آپ نے دیکھا کہ اس میں نیو یارک ٹائمز میں اور ڈفرینٹ امریکن جرنلز میں یہ بات کس طریقے سے انہوں نے اس کو پروپیگنڈا کیا کہ ایران اور سعودی عربیہ آپس میں لڑیں، تو یہاں سے انٹینشنز بھی ان کی بڑی واضح ہو جاتی ہیں۔ اور ایسی انوائرمنٹ میں ایران کا سعودی عربیہ کی جو انڈسٹریل ایریا ہے اس کے اوپر اٹیک کرنا، دیٹ از ویری کاؤنٹر پروڈکٹیو اور بڑا پرابلمٹک ہو سکتا ہے ایران کے اپنے لیے اور اس پیس پروسیس کے لیے بھی۔ ساتھ ہی رہیے احمد حسن صاحب۔ بریگیڈیئر وقار صاحب، آپ نے گفتگو بھی سنی، اور اس سے پہلے ڈاکٹر جمیل صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ 5 شرائط میں سے 3 ایسی ہیں کہ جن کے اوپر ایگریمنٹ ہو سکتا ہے، 2 ابھی بھی ایسی ہیں کہ جس کے اوپر ایگریمنٹ نہیں ہو سکتا۔ ایک تو یہ بتائیے، دوسرا کیا ایران مان جائے گا ان شرائط کو لے کر کے سسٹینیبل پیس نہ ہو، 2 شرائط نہ مانی جائیں؟ ہمارا بریگیڈیئر وقار صاحب سے بھی رابطہ نہیں ہو پا رہا۔ ڈاکٹر جمیل احمد صاحب، آپ اگر اس کا جواب دینا چاہیں تو آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں کہ جس سسٹینیبلٹی کی ہم بات کر رہے ہیں کہ ایک سسٹینیبل پیس ایران کو چاہیے، وہ اپنی شرائط پر ڈٹ چکا ہے، تو اگر 3 پوائنٹس پر اگری ہو جاتا ہے اور 2 پوائنٹس ایسے رہ جاتے ہیں جس کے اوپر اگریمنٹ نہیں ہو پاتا، تو پھر سچویشن کیا ہوگی؟ دیکھیے، اس وقت کیونکہ پوری دنیا کا انٹرسٹ یہی ہے کہ کوئی سسٹینیبل پیس ہو۔ دنیا نے دیکھ لیا کہ یہ جو اس وقت ایک بھونچالی کیفیت ہوئی پورے اس خطے میں، اس کا دنیا کو کتنا درد ہوا اور کتنی دنیا نے اس پر ایک مصیبت سہی ہے۔ تو اس اگر چیز کو مد نظر رکھا جائے تو پوری دنیا کی نظر اس پر سسٹینیبل پیس پر ہے۔ کیا امریکہ سسٹینیبل پیس چاہتا ہے؟ کیا اسرائیل سسٹینیبل پیس چاہتا ہے؟ اسرائیل کے حوالے سے کہ نہیں، اسرائیل نہیں چاہے گا، کیونکہ اسرائیل کا تو درینہ خواہش یہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے، اور ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایران کو نیست و نابود کیا جائے، اور اسرائیل کی اس خواہش کی کل ترجمانی ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی فرما دی جب انہوں نے کہا کہ میں نیست و نابود کر دوں گا۔ اب رہا سوال کہ امریکن انٹرسٹ میں کیا ہے، وہ ان کے 9 لاکھ